हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है रीसेंट इन्वेंशंस हैव चेंज्ड द लाइव्स ऑफ पीपल, यानी जो हालिया इजादात हैं, इन्वेंशंस कहते हैं इजादात को, रीसेंट कहते हैं अभी को या हालिया को, यानी जो मौजूदा इन्वेंशंस हैं, इजादात हैं, उन्होंने लोगों की ज़िंदगियों को तब्दील कर दिया है। तो अगर हम बात करें इन्वेंशन की यानी इजादात की, तो इन्वेंशन या इजाद किसे कहा जाता है? न्यू थिंग्स दैट आर मेड और क्रिएटेड, यानी नई चीज़ें जो कि जब बनाई जाती हैं तो उनको कहा जाता है इन्वेंशन या इजाद। मिसाल के तौर पे अगर हम बात करें कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर जब पहली दफ़ा बनाया गया था तो हम क्या कहा? हमने कहा कि कंप्यूटर इन्वेंट हुआ था। इसी तरह से जिस तरह कंप्यूटर इन्वेंट हुआ था, इसी तरह से बाकी की चीज़ें जैसे इलेक्ट्रिक फ़ैन है यानी बिजली पे चलने वाला पंखा है, माइक्रोवेव ओवन है, रेफ्रिजरेटर है, टेलीविज़न है, वॉशिंग मशीन है, मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें जब नई बनाई गई तो हमने कहा कि वो इन्वेंट हुई हैं यानी ईजाद हुई हैं। तो मुख्तलिफ़ तरह की जो इन्वेंशंस हैं, इन्होंने हमारी ज़िंदगी को आसान बना दिया है। हम इनसे मुख्तलिफ तरह के काम लेते हैं और थोड़े वक्त में ये हमारे लिए ज़्यादा काम करते हैं। इसके अलावा भी इनके काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं जो हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इन इन्वेंशन से लेते हैं। तो अब हम कुछ इन्वेंशंस का जिक्र करेंगे कि किस तरह से उन इन्वेंशंस ने लोगों की ज़िंदगियों को तब्दील किया है, यानी हमारी ज़िंदगियों में ये इन्वेंशंस चेंजेस लेके आई हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली की। तो हम सब जानते हैं कि इलेक्ट्रिसिटी या बिजली एक बहुत ख़ास इन्वेंशन या इजाद है जिसने हमारी ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा कर दी हैं। मिसाल के तौर पे अब हमें पानी लेने के लिए दरिया पे या समंदर पे नहीं जाना पड़ता, क्योंकि अब हमारे घरों में, दफ्तरों में, जहाँ जहाँ पे पानी की ज़रूरत होती है तो बिजली से चलने वाली इस तरह की इलेक्ट्रिक मोटर्स इस्तेमाल होती हैं जो कि बिजली पे चलती हैं और बिजली की मदद से ये इलेक्ट्रिक मोटर्स पानी को पंप करती हैं ऊंचाई की तरफ। इस तरह से हम पानी को अपने घरों में टैंकियों में बचा लेते हैं, जमा कर लेते हैं और उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा वॉशिंग मशीन्स जो कि बिजली से चलती हैं, उसकी मदद से हम बहुत कम टाइम में कपड़े धो सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा वक्त भी बचता है और लेबर यानी मेहनत भी कम लगती है। तो पुराने ज़माने में जब बिजली या इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती थी तब हाथों से कपड़े धोए जाते थे, जिस पे कि बहुत ज़्यादा मेहनत और टाइम लगता था। लेकिन जब से इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली हमें अवेलेबल हुई है, मुयस्सर हुई है और वॉशिंग मशीन्स आई हैं, तो हमारा टाइम बहुत ज़्यादा बच जाता है। इस तरह से इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली ने लोगों की ज़िंदगियां चेंज कर दी हैं यानी तब्दील कर दी हैं। एक और इन्वेंशन की बात की जाए तो उस इन्वेंशन का नाम है कंप्यूटर। तो कंप्यूटर एक बहुत ज़्यादा अहम इन्वेंशन है, एक बहुत इम्पोर्टेंट या एक बहुत ख़ास इजाद है जिसने हमारी ज़िंदगियों को तब्दील कर दिया है। तो कंप्यूटर की मदद से हम मुख्तलिफ तरह के काम कर सकते हैं, जैसे कि हम अपने बिल्स को मैनेज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हमने बिजली का या गैस का बिल अदा करना है तो वो हम कंप्यूटर की मदद से अदा कर सकते हैं। इसके अलावा हम कंप्यूटर पे मुख्तलिफ गेम्स भी खेल सकते हैं, म्यूज़िक भी सुन सकते हैं। इसके अलावा हम नॉलेज यानी अपनी मालूमात में भी इजाफा कर सकते हैं, मालूमात भी हासिल कर सकते हैं कंप्यूटर की मदद से। तो इस तरह से कंप्यूटर भी एक बहुत ख़ास रीसेंट यानी हालिया इन्वेंशन है। हम मुख्तलिफ तरह के काम
کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور انوینشن کی بات کی جائے یعنی ریسنٹ انوینشن کی بات کی جائے تو اس کا نام ہے فونز۔ تو فونز کی مدد سے ہم شیئر کر سکتے ہیں، یعنی ہم اپنی فرینڈز اور فیملی کے ساتھ یعنی خاندان اور دوستوں کے ساتھ تعلق میں کانٹیکٹ میں رہ سکتے ہیں اگر وہ دور ہیں، یا ہم نے کہیں کوئی پیغام جلدی بھیجنا ہے تو ہم فونز کے ذریعے سے تصویریں بھی بھیج سکتے ہیں، ویڈیوز بھی بھیج سکتے ہیں، اپنی آواز اور اس کے علاوہ میسج یا پیغام بھی ٹائپ کر کے بھیج سکتے ہیں۔ تو فونز نے بھی ہماری زندگیوں میں بہت تبدیلیاں کی ہیں۔ اب ہم نے کہیں اگر دور کسی کو میسج یا پیغام دینا ہو تو بجائے اس کے کہ ہم لیٹر لکھیں یا خط لکھیں جو کہ کافی دنوں بعد وہاں تک پہنچے، میسج کی مدد سے وہ کچھ ہی چند ہی سیکنڈز کے اندر اندر وہ میسج، وہ پیغام، وہ تصویریں، وہ ویڈیوز ہمارے فرینڈز، ہمارے دوستوں اور ہمارے خاندان تک پہنچ جاتی ہیں۔ تو اس طرح سے فون بھی ایک بہت خاص ریسنٹ انوینشن ہے۔ اس کے علاوہ ایک بہت خاص اور ریسنٹ انوینشن کی بات کی جائے تو اس کا نام ہے انٹرنیٹ۔ تو انٹرنیٹ نے بھی ہماری زندگیوں میں بہت آسانیاں پیدا کر دی ہیں۔ اب بجائے اس کے کہ ہم ٹی وی میں اپنے پسندیدہ پروگرام کا انتظار کریں یا ہم نے کوئی معلومات لینی ہوں تو ہم ٹی وی میں اس پروگرام کا انتظار کریں کہ وہاں سے ہمیں معلومات ملیں گی، ہم اپنے موبائلز کو اور اپنے کمپیوٹرز کو انٹرنیٹ کے ساتھ جب کنیکٹ کرتے ہیں تو انٹرنیٹ کی مدد سے ہم جو پروگرام، جو انفارمیشن یا جو معلومات لینا چاہتے ہیں ہم کچھ ہی سیکنڈز میں وہ معلومات انٹرنیٹ کی مدد سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے انٹرنیٹ بھی ایک ریسنٹ انوینشن ہے جس کی وجہ سے لوگوں کی زندگیوں میں تبدیلیاں آئی ہیں۔ تو جیسے جیسے سائنس ترقی کر رہی ہے، مزید انوینشنز، مزید نئی چیزیں بن رہی ہیں تاکہ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں ہوں، ہمارے کام تھوڑے وقت میں جلدی سے ہو جائیں۔ تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ہاؤ اے فیوچر انوینشن کوڈ چینج دا لائف آف دا پیپل، کہ مستقبل میں آنے والی جو انوینشن ہے، جو ایجاد ہے وہ کس طرح سے لوگوں کی زندگیاں تبدیل کر سکتی ہیں۔ اس کے لیے ہم ایک اگزامپل لیں گے۔ تو اس کے لیے ہم مثال لیں گے لائف سیور ڈرون کی۔ تو ڈرون اس طرح کا ایک سٹرکچر ہوتا ہے، یعنی اس طرح کی ایک چیز ہوتی ہے جس میں کہ کیمرہ لگا ہوتا ہے۔ تو لائف سیور ڈرون پہ کام ہو رہا ہے۔ تو اس کی مدد سے مستقبل میں سوئمرز کو، یعنی جو تیراک ہوتے ہیں، جو تیراکی کرتے ہیں، سوئمنگ کرتے ہیں، ان کی جان کو بچایا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ اگر کسی سوئمر کی جان کو خطرہ ہے تو لائف سیور ڈرون اس سوئمر کو بچا سکتا ہے۔ کیسے؟ مثال کے طور پہ اگر ایک سوئمر پانی میں تیر رہا ہے اور ایک شارک آ گئی ہے، شارک ایک مچھلی ہوتی ہے جو کہ انسانوں کو کھا سکتی ہے، جس سے انسانوں کی زندگی کو خطرہ ہوتا ہے، تو یہ جب پانی کے اوپر یہ ڈرون چلے گا تو شارک کو یہ ڈیٹیکٹ کرے گا، یعنی شارک کی شناخت کرے گا اور سگنل دے گا جس کی مدد سے سوئمر کو بچایا جا سکتا ہے۔ تو یہ مستقبل میں آنے والی ایک انوینشن ہے جو کہ انسانوں کی زندگی کو بچا سکتی ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، آج ہم نے ڈسکس کیا ریسنٹ انوینشنز ہیو چینجڈ دا لائفز آف پیپل کے بارے میں۔